अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम और अज़ीज़ तलबा, आज हम मिनहाजुल अरबिया का 8वां सबक शुरू करने वाले हैं और 8वें सबक में आज हम इस्म के बारे में समाअत करेंगे कि इस्म क्या होता है और इस्म की अलामतें क्या हैं, इस्म को कैसे पहचाना जाए। पार्ट्स ऑफ स्पीच में इस्म नाउन को कहते हैं। नाउन का मतलब, इस्म का मतलब ये है कि जिसमें कोई ज़माना नहीं पाया जाता और वो खुद अपने माना खुद ही से देता है। किसी कलीमे से मिले बगैर अपने माना खुद से दे और उसके अंदर कोई ज़माना ना पाया जाए, वो इस्म कहलाता है। और इस्म की अलामतें हैं और इस्म को पहचानने की क्या तरीक़े हैं, इंशाल्लाह आज की दर्स में हम समाअत करेंगे। आज हम मुब्तदा ख़बर के साथ जो है जार मजरूर, जो हम पिछले दर्स में पढ़े हैं कि हुर्फ़ जार्रा 17 हैं, उन 17 में से यहाँ पर हुर्फ़ जार्रा का इस्तेमाल मुब्तदा और ख़बर के साथ कैसे होता है, उसका तर्जुमा कैसे करेंगे, इसके बारे में आज हम सीखेंगे। सबसे पहले आते हैं 8वें सबक को अरबी ज़बान में कैसे कहेंगे। अद्दर्सुस्सामिन, 8वां सबक अद्दर्सुस्सामिन। अब आइए आप किताब में देखेंगे तो किताब में सबसे पहले आपको अरबी से उर्दू नज़र आएगा, हम उसका तर्जुमा करेंगे अरबी से उर्दू का। पहला जुमला है अल्हम्दु साबितुन लिल्लाह। अल्हम्द, हम्द कहते हैं तारीफ को। तर्जुमा करेंगे मुब्तदा, अल्हम्द ये मुब्तदा है, साबितुन खबर है। इसका तर्जुमा करेंगे कि हम्द यानी तारीफ, हम्द अल्लाह के लिए साबित है। दूसरा जुमला है अल कुरानु हिदायतुन लिल इंसानी। कुरान इंसान के लिए हिदायत है। अल अमलु ज़रूरियुन लिल आलिमी। अमल आलिम के लिए ज़रूरी है। अल उस्ताज़ु जालिसुन अलल कुर्सी। जालिसुन ये इसमें फ़ाइल का सीगा है। जालिसुन का मतलब है बैठना। जलसा यजलिसु से जालिसुन है। अल उस्ताज़ु जालिसुन अलल कुर्सी का मतलब ये है कि उस्ताद कुर्सी पर बैठे हैं। अल वलदु वाक़िफ़ुन अलल अर्ज़ी। लड़का जमीन पर खड़ा है। अल कलमु लाज़िमुन लिल किताबती। कलम कतबा यक्तुबु के माने आते हैं लिखना, किताबत का मतलब लिखने के लिए। कलम लिखने के लिए जरूरी है। वल किताब लाजिमुन लिल क़िराअती। और किताब वो के माने और, हर्फ आतिफा है ये, और किताब पढ़ने के लिए। लिल क़िराअती का मतलब है पढ़ना, पढ़ने के लिए लाजिम है, जरूरी है। अल इल्मु निअमतुन लिल इंसान। इल्म इंसान के लिए नेमत है। अद्दर्सु सहलुन लिल वलदी। दर्स यानी सबक, सहलुन यानी आसान। दर्स लड़के के लिए आसान है। वलद कहते हैं लड़के को। दर्स लड़के के लिए आसान है। तो देखिए, अल्हम्दु मुब्तदा है, साबितुन खबर है और लाम हर्फे जर है, अल्लाह ये मजरूर है। ये जार मजरूर मुताल्लिक होते हैं खबर के, तो तर्जुमा करेंगे हम्द अल्लाह के लिए साबित है, या फिर हम्द साबित है अल्लाह के लिए। अल कुरानु मुब्तदा, हिदायतुन खबर, लिल इंसानी लाम हर्फे जर, इंसान उसका मजरूर। ये जार मजरूर मुताल्लिक हिदायतुन खबर के, अल कुरानु हिदायतुन लिल इंसान, कुरान इंसान के लिए हिदायत है, या कुरान हिदायत है इंसान के लिए।
العمل ضروری للعالم، عمل عالم کے لیے ضروری ہے. الاستاذ جالس علی الکرسی، الاستاذ مبتدا، جالس اس کی خبر، علی حرف جر، الکرسی کی یہ مجرور، جار مجرور متعلق یہ خبر کے، اور اس کا ترجمہ کہ استاذ کرسی پر بیٹھے ہیں یا استاذ بیٹھے ہیں کرسی پر. اسی طرح پوروں میں ترکیب اسی طرح کرنی چاہیے. اب اس کے بعد دوسرا جو ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے وہ اردو سے عربی کا ہوتا ہے. اب آئیے اردو سے عربی کیسے ہم بنانا ہے. اس کے اندر بھی ایک سبجیکٹ ہوتا ہے مبتدا اور خبر. تو پہلے ہم مبتدا کو لائیں گے، اس کے بعد خبر کو لائیں گے، اور آخر میں جار مجرور کو آخر میں ذکر کریں گے. تو یہ اس سے ہمیں جملے اسمیہ ایک جملہ بن جائے گا. ترجمہ کرو، اس کو عربی میں کہتے ہیں ترجیمو. سلام چھوٹے پر واجب ہے. سلام یہ سبجیکٹ ہے، یعنی مبتدا، واجب ہے یہ خبر ہے، اور چھوٹے پر یہ جار مجرور ہے. سلام کا مبتدا ہے، اس کو کریں گے السلام. مبتدا ہو گیا. اب خبر لائیں گے. خبر کیا ہے؟ واجب ہے. واجب ہے یعنی السلام لازم. کس پر؟ علی الصغیر، چھوٹے پر. شکر انسان کے لیے لازم ہے. اب شکر کو کہتے ہیں الشکر. لازم ہے لازمن. لیل انسانی، لام کے لیے، انسان کو انسانی کہتے ہیں، لیل انسانی. شکر انسان کے لیے لازم ہے. اس کو آپ واجبن بھی بول سکتے ہیں. پانی انسان کے لیے ضروری ہے. پانی کو عربی میں کہتے ہیں ماؤن، الماء. خبر لائیے ضروری، پانی ضروری ہے. کس کے لیے؟ لیل انسانی، انسان کے لیے. ادب لڑکے پر واجب ہے. ادب کو کہتے ہیں، ادب کو ادبی کہتے ہیں الادب. واجب علی الولدی، علی کے معنی پر، ولد معنی لڑکا. فقیر زمین پر کھڑا ہے. الفقیر، کھڑا ہونے کہتے ہیں واقف. کس پر؟ زمین پر، علی الارضی. امیر گھوڑے پر بیٹھا ہے. الامیر جالس علی الفرسی. آدمی لکھنے میں ہے. آدمی کو کہتے ہیں رجل، اور مبتدا ہے، مبتدا پر الف لام داخل ہوتا ہے، الرجل، آدمی. لکھنے میں ہے، یہاں پہ جار مجرور کو ذکر کریں گے، خبر کو ذکر نہیں کریں گے. جار مجرور متعلق ہوتے ہیں خبر کے. تو الرجل فی الکتابتی، آدمی لکھنے میں ہے. الرجل فی الکتابتی، لڑکا پڑھنے میں ہے. الولد فی پڑھنے کو ادھر قراءتی، قراءتی. لباس انسان کے لیے ضروری ہے. لباس یعنی ڈریس، اللباس ضروری للانسانی. کیا قرآن قسم کے لیے ہے. کیا کو جب جملہ کیا سے شروع ہوتا ہے تو اس کو عربی زبان میں حل سے ثابت، حل سے لکھتے ہیں، یعنی شروع میں حل آئے گا. حل. قرآن قسم کے لیے ہے تو حل کے بعد القرآن لکھیے آپ. لیل قسم کے لیے لیل قسمی. اب حل القرآن ہے تو لام، یہ بھی پہلا لام بھی ساکن ہے، دوسرا لام بھی ساکن ہے. جب دو ساکن ایک ساتھ جمع ہوتے ہیں تو پہلے والے ساکن کو زیر دیتے ہیں. تو ہوا کیا معاملہ؟ حل القرآن للقسمی. کیا؟ قرآن قسم کے لیے ہے. کیا وہ تبرک کے لیے؟ حل ذالکا. وہ کیا معنی ذالکا؟
तबरुक के लिए लिल बरकती, नहीं, नहीं को कहते हैं अरबी जबान में ला, वो अमल के लिए ज़ालिका लिल अमली, इस्लाम अमल से है ना कि इल्म से, अल इस्लाम मिनल अमली, ना कि इल्म से, ला मिनल इल्मी, अल इस्लाम मिनल अमली ला मिनल इल्मी। क्या इंसान बंदर से है? सवाल हो रहा है, हलिल इंसानु, हलिल इंसानु मिनल किरदी, मिनल किरदी, किरदुन कहते हैं बंदर को। ये हल और यहाँ पे अलिफ लाम के साथ शुरू हो रहा है, तो ये लाम भी साकिन है, ये लाम भी साकिन है। जब दो साकिन जमा होते हैं तो पहले लाम को जेर दे देते हैं, हलिल इंसानु, नहीं वो आदम से है, ला ज़ालिका मिन आदम, नहीं वो आदम से, ला ज़ालिका मिन आदमा, ला के बंदर से, ला मिनल किरदी, ला मिनल किरदी। हिदायत कहाँ है? कहाँ है? कहाँ को अरबी जबान में ऐना से कहते हैं, ऐना, ऐना कहाँ है? क्या कहाँ है? हिदायत, ऐनल हिदायतु, क्वेश्चन मार्क। हिदायत कुरान में है, हिदायत मुब्तदा, अल हिदायतु फिल कुरानी उसकी खबर है, फिल कुरानी, हिदायत कुरान में है। क्या हम्द इंसान के लिए साबित है? इसी तरह इसको भी उसी तरह करेंगे, हल अल हम्दु, तो दो इज्तिमा हुए तो क्या होगा, दो लाम साकिन एक साथ जमा हुए तो पहले लाम को जेर देंगे, हलिल हम्दु, क्या हम्द साबितुन, साबित है किसके लिए, लिल इंसानी, इंसान के लिए, नहीं वो फकत अल्लाह के लिए, ला ज़ालिका वो अल्लाह के लिए, लिल्लाही फकत, आलिम के लिए इज्जत है, आलिम के लिए, लिल आलिमी इज्जुन, जाहिल के लिए जिल्लत है, लिल जाहिली, लाम के माने के लिए पिछले दर्स में हम पढ़े थे, लिल जाहिली जिल्लुन, इंसान जाहिल है, अल इंसानु जाहिलुन, आलिम नहीं, ला आलिमुन, अल्लाह आलिम है, अल्लाहु आलिमुन। ये मुकम्मल एक्सरसाइज दर्स नंबर 8 की है और इसे में हम मुब्तदा खबर और जार मजरूर को किस तरह जोड़ना है इसके बारे में हमने समाअत किया। फिर देखिए समझ जुमला बनाने के लिए सबसे पहले जुमला अरबी का हो या उर्दू का हो, इसमें हम क्या करेंगे, पहले सब्जेक्ट क्या है वो देखेंगे जिसको मुब्तदा कहते हैं और उसकी खबर क्या है। जब उर्दू में भी अगर हम मुब्तदा खबर पहचान लिए तो जुमला बनाने में आसानी होती है। जैसे मिसाल के तौर पर सलाम छोटे पर वाजिब है, इसमें सब्जेक्ट क्या है, वो है सलाम, सलाम ये मुब्तदा और इसकी खबर क्या है, वाजिब है, सलाम वाजिब है किसके ऊपर, छोटे पर, अलस सगीरी, सलाम छोटे पर वाजिब है, अस्सलामु वाजिबुन अलस सगीरी। तो इस तरह हम जुमलों में मुब्तदा खबर को पहचान लिए तो जुमला बनाने में आसानी होती है। अब आइए इस्म कहते किसको है और इस्म की क्या तारीफ है उसके बारे में अच्छी तरह हम देखते हैं, क्योंकि हम पहले सबक से देख रहे हैं कि इसमें इस्म को यूज किया जा रहा है
اور اسم بولتے کس کو ہے، اسم کی کیا تعریف ہے، اس کو آپ ذہن میں رکھ لیں. اسم کی تعریف، اسم کو ناؤن کہتے ہیں. اسم وہ ہے جس میں کوئی زمانہ ہے ٹینس، کوئی زمانہ نہ پایا جائے. اور وہ اپنے معنی آپ دے. اور وہ اپنے معنی آپ دے بولے، یا پھر اس کے اندر کوئی زمانہ نہ پایا جائے، اور یا دوسرے کلمے سے ملے بغیر. خود سے اپنے معنی دے، اسم کہلاتا ہے. جیسے مثال کے طور پر السبورہ بورڈ، تختہ سیاہ. القلم قلم. الجدار دیوار. الساعۃ واچ گھڑی. الجوال موبائل فون. تو یہ اسماء میں دیکھیے اس کے اندر کوئی زمانہ نہیں ہے، زمانے سے بالکل خالی ہے. یعنی وہ گیا، وہ جا رہا ہے، وہ جائے گا، ایسا نہ پاسٹ ہے، نہ پریزنٹ ہے، نہ فیوچر ہے. اور اس کا ایک معنی ہے، اور یہ معنی یہ کلمہ خود سے دے رہا ہے، نہ کہ وہ کسی دوسرے سے ملے بغیر، کوئی دوسرے اسم سے ملے بغیر، یا دوسرے حرف سے ملے بغیر، یا دوسرے فعل سے ملے بغیر اپنے معنی نہیں دے رہا، بلکہ خود سے اپنے اون سے اپنے معنی ادا کرے. جیسے جوال ہے، جوال یعنی موبائل فون. یہ جوال کے معنی کہاں ہیں، کس سے آ رہے ہیں، اسی کلمے سے آ رہے ہیں، نہ کہ دوسرے کلمے سے. تو اس کو اسم کہتے ہیں. تو معزز ناظرین، آج ہم درس نمبر 8 اور اسم کی تعریف سیکھے ہیں. انشاءاللہ اگلے درس میں اس اسم کی علامتیں کیا ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم سیکھیں گے. وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین.